अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, प्यारे बच्चों, हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, खैर वाफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम आपके दरमियान लेकर हाजिर हुए हैं क्लास 11th का चैप्टर नंबर 16 और 17, यानी कि इसी वाले चैप्टर में हम आज 2 चैप्टर क्लियर करने वाले हैं इस वाले सबक के अंदर। यानी आज का जो क्लास होगा, इस क्लास के अंदर हम 2 चैप्टर पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बेला ताखीर। देखते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसमें पढ़ेंगे अल्लामा इकबाल साहब की ज़िंदगी के हवाले से, और फिर अल्लामा इकबाल साहब का लिखा हुआ नज़म जो आपके निसाब के अंदर शामिल है उसको पढ़ेंगे। तो बाबू शुरू करते हैं, देख लेते हैं। बयान करते हैं अल्लामा इकबाल 1877 ईस्वी में सियालकोट में पैदा हुए। ये सियालकोट एक जगह का नाम है। आ रही बात समझ में? आप सर्च करेंगे तो सियालकोट ये कौन सी जगह पे है, ये आपको बखूबी वहाँ से आप वाकिफ़ हो जाएंगे अपने सर्च के ज़रिए। ठीक है ना। कहते हैं उनके आबाओ अजदाद सुपर ब्राह्मण थे जो कश्मीर से हिजरत करके सियालकोट चले आए थे। समझ में आ रही बात है? यानी कि इनके बाप दादा जो थे वो सुपर ब्राह्मण थे और कश्मीर से हिजरत करके सियालकोट चले आए थे। उनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद और वालिदा का नाम इमाम बीबी था। यानी वालिदा माना इनकी माँ, और वालिद साहब के माना यानी नूर मोहम्मद इनके वालिद साहब थे। माँ बाप इकबाल की इब्तिदाई तालीम घर पर और मकतब में हुई। यानी कि शुरुआती तालीम जो ये हासिल किए थे वो कहाँ हासिल किए थे? वो घर पर ही हासिल किए थे और मकतब में हुई थी। मकतब यानी गांव वगैरह के मदरसे में जो होता है, यानी मकतब के सूरत में पढ़ाई होती है जहाँ पे बच्चे जाकर पढ़ते हैं। शुरुआती दौर में छोटे छोटे बच्चे, वहाँ भी इनकी तालीम हुई थी। बाद में इनका दाखिला स्कॉच मिशन स्कूल सियालकोट में हुआ, जहाँ उनके उस्ताद मौलाना मीर हसन थे। यानी कि स्कॉच मिशन स्कूल में इनका एडमिशन हो गया और वहीं पे अपनी तालीम हासिल कर अपनी तालीम में ये मशगूल हो गए। उसकी बाद बयान कर दिया अरबी फ़ारसी के जय्यद आलिम थे। यानी कि कौन? इनके उस्ताद जो साहब थे मीर हसन साहब, ये अरबी फ़ारसी के जय्यद आलिम थे। जय्यद का मतलब होता है बहुत ज़बरदस्त। क्या होता है? यानी कि बेपनाह इल्म वाला। इकबाल की ज़हनी तरबियत में उनका अहम हाथ रहा। यानी कि इकबाल साहब के जहन के अंदर ये जो तरबियत इनके कैसे होना चाहिए, इसके अंदर इनके उस्ताद मौलाना मीर हसन का काफ़ी ज़्यादा हाथ रहा है। ठीक है ना। उसकी बात का बयान करते हैं। इकबाल गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फ़लसफ़ा में एमए करने के बाद 1905 ईस्वी में आला तालीम के लिए इंग्लैंड गए। इंग्लैंड में अपने 3 साल क़याम के दौरान उन्होंने म्यूनिख यूनिवर्सिटी से पीएचडी और लंदन से बैरिस्टरी का इम्तिहान पास किया। यानी कि पीएचडी किए थे और बैरिस्टरी का भी एग्ज़ाम दिए और वहाँ से बैरिस्टरी में भी ये अपना मकाम बनाए। इकबाल की ज़हनी तरबियत में मौलाना मीर हसन के अलावा प्रोफेसर थॉमस अर्नालाड क्या लिखा बाबू? अर्नालड और प्रोफेसर निकलसन का अहम हिस्सा रहा है। ठीक है ना। बहरहाल ये जो पहले ज़माने के जो लोग हुआ करते थे, तो उनका नाम ही जो हुआ करता था ना, तो वो अजीब व गरीब हुआ करता था। और एक उसूल भी है कि नाउन के अंदर की गलती को गलती नहीं माना जाता है। यानी कि अगर कोई उसका उसूल और क़वाइद ज़वाबित के एतबार से अगर वो नाम नहीं है, तो फिर उस नाउन के अंदर की कोई गलती नाउन के अंदर की गलती को गलती नहीं माना जाता है। आप बखूबी पढ़े होंगे इंग्लिश के बड़ी बड़ी किताबों के अंदर ये सारी बातें देखने को मिलती है। उसके बाद कहते हैं अर्नालड गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में फ़लसफ़ा के प्रोफेसर थे और प्रोफेसर निकलसन का ताल्लुक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से था। यानी कि प्रोफेसर निकलसन जो साहब जो थे, इनका ताल्लुक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से इनका ताल्लुक था। मतलब इसी यूनिवर्सिटी में वो पढ़ाया करते थे, वहाँ के उस्ताद रहे हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। इकबाल की 3 शादियाँ हुई थी। कितनी शादियाँ हुई थी बाबू? 3 शादी हुई थी इनकी। उनकी दूसरी बीवी के वतन से जावेद और मुनीरा की पैदाइश हुई। इकबाल की ये अहलिया उनके ज़हनी सुकून और इत्मीनान का बाइस हुई। यानी कि इकबाल की उनकी दूसरी बीवी, 3 शादी हुई थी, लेकिन जो दूसरी बीवी जो थी ये इनके वतन से यानी इनके पेट से कौन? जावेद और मुनीरा की पैदाइश हुई। इकबाल की जो आलिया थी यानी दूसरी आलिया, तो इनसे यानी इनके आलिया से इनको काफ़ी ज़्यादा सुकून और इत्मीनान हासिल हुआ। उसी को साहिब किताब ने यहाँ पे लिखा है।
کہ اقبال کی عالیہ ان کے ذہنی سکون و اطمینان کا باعث ہوئی۔ اقبال لندن جانے سے پہلے اورینٹل کالج لاہور میں معاشیات، منطق، نفسیات اور تاریخ پڑھاتے رہے۔ یعنی کہ لندن جانے سے پہلے یہ ینٹن کالج کے اندر یہ پڑھاتے رہے، معاشیات یعنی اکنامک وغیرہ کے بارے میں کہا جاتا ہے، منطق یہ بحث و مباحثہ کی کتابیں ہوتی ہیں، نفسیات یعنی نفس کے اوپر جو ریسرچ اور نفس کے اوپر جو بحث کی جاتی ہے، نفس کے اوپر جو باتیں ہوتی ہیں اسی کو نفسیات بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور تاریخ وغیرہ پڑھاتے تھے۔ انہوں نے لندن یونیورسٹی میں 6 مہینے تک عربی پڑھائی۔ یورپ سے واپسی پر وکالت کا پیشہ اختیار کیا۔ اقبال نے مختلف ممالک کی سیر بھی کی۔ 1931 عیسوی میں وہ گول میز کانفرنس میں شرکت کے لیے دوبارہ انگلینڈ گئے، وہاں سے اٹلی، مصر اور فلسطین کا سفر کیا۔ انہوں نے ہسپانیہ اور افغانستان کا بھی دورہ کیا تھا، یعنی کہ یہ جگہ جگہ کا یہ نام بتایا گیا۔ ظاہر سی بات ہے یہ لوگ آج اتنے اعلیٰ پیمانے پہ مانے جاتے ہیں، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اتنا زیادہ کھپا دیا، اس کے اندر اتنا زیادہ اپنے آپ کو لگا دیا کہ آج رہتے دنیا تک لوگ اس کو یاد کریں گے اور ان کی کہانیاں اور ان کی داستانیں پڑھائی جائے گی کتابوں کے اندر۔ یہ عجیب بات ہے کہ داستانیں پڑھا کر آج ہمیں کامیابی کا سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے۔ واقعی میں یہ لوگ وہ تھے کہ جنہیں پڑھنے کے بعد زندگی میں ایک نیا موڑ آ جاتا ہے اور پھر وہاں سے آدمی کے اندر ایک ہمت پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ بہرحال لوگ کہتے ہیں انہوں نے ہسپانیہ اور افغانستان کا بھی دورہ کیا تھا۔ علامہ اقبال نے نثر اور شاعری دونوں میں اپنی تصانیف یادگار چھوڑے مطلب یہ کہ نثر کی دنیا کے اندر بھی اور شاعری کے دنیا کے اندر بھی یہ اپنی یادگار کو چھوڑ دیے۔ بانگ درا، بال جبریل اور ضرب کلیم ان کے مشہور اور اردو شاعری مجموعے ہیں۔ ارمغان حجاز کا نصف حصہ اردو اور نصف فارسی میں ہے۔ پیام مشرق، اسرار خودی، رموز بخودی، زبور عجم، جاوید نامہ، مسافر، پس چہ باید کرد، اے اقوام شرق کیا ہے اے اقوام شرق ان کی فارسی شاعری کے مجموعے ہیں۔ اقبال کی نثری کتابوں میں علم الاقتصاد، فلسفہ عجم، تشکیل جدید، الہیات اسلامیہ وغیرہ کا درجہ اہم ہے۔ مطلب یہاں پہ جتنا بھی ذکر کیا گیا، جو آپ نام دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ڈیش کر کے دے دیا گیا ہے سب کو، یہاں پہ اس طرح قومہ کے مادھیم سے بھی سمجھا دیا گیا ہے۔ یہ جتنے بھی ہے یہ ان کے فارسی کے شعری مجموعے کا نام ہے جو آپ کے درمیان میں ذکر کیا گیا۔ اس کے بعد کہتے ہیں مقالات و مکتوبات، ملفوظات و شذرات اور تقاریر و خدمات ان کے علاوہ ہے۔ یعنی کہ یہ کہتے ہیں مقالات یعنی کہ جو مکالمہ کے طور پہ جو لکھے تھے، مکتوبات یعنی خطوط وغیرہ جو لکھے تھے، یہ سب کے سب کیا ہے ان کے فارسی شاعری مجموعے کے علاوہ یہ ساری چیزیں ہیں۔ بیان کرتے ہیں 21 اپریل 1938 عیسوی کو اقبال اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ کہاں کیا ہوا بابو کہ 1938 عیسوی کو اقبال صاحب اس دنیا سے چل بسے اور خیر آباد کا کے اس دنیا سے چل بسے، سمجھ رہے ہیں۔ چلیے اب آگے پڑھتے ہیں۔ ان کا لکھا ہوا علامہ اقبال کا لکھا ہوا نظم ہے پھول، جو آپ کے کتاب کے اندر شامل ہے، اس کو پڑھیں گے۔ یہ کافی بہتر ہے۔ پھول ظاہر سی بات ہے یہ جو انہوں نے ہیڈنگ جو قائم کیا وہ پھول قائم کیا، تو پھول ہی کے بارے میں، یعنی کہ پھول سے تشبیہ انسان کی زندگی کو دیں گے اور پھول کے بارے میں کیا ہے اس چیزوں کو یہاں پہ دیکھتے ہیں۔ چلیے، تجھے کیوں فکر ہے اے گلے دل صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیراہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے۔ اس کے بعد کہتے ہیں تمنا آبرو کی ہو اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے۔ یعنی کہ جس طرح یہاں پہ موٹیویٹ کیا گیا ہے کہ یعنی کہ جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں نا، پھول جو ہوتا ہے نا، وہ پھول جو نکلتا ہے وہ کانٹوں کے اندر جس طرح سے وہ اپنی زندگی کو ایک نکھار لیتا، سنوار لیتا، اسی طریقے سے انسان کو بھی کیا کرنا چاہیے، وہ اپنی زندگی کو کتنوں بھی مشکلیں آئے اور پھر اس سے کیا کر لینا چاہیے، اپنے آپ کو ہمت سے کام لینا چاہیے اور کبھی بھی اپنے احساس کمتری کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ ڈی موٹیویٹ جسے کہتے ہیں نا، کبھی بھی انسان کو نہیں ہونا چاہیے۔
हालात कितनों बेकार कितनों ख़राब क्यों ना आ जाए, हिम्मत से काम लीजिए, सब चीज़ ख़त्म हो जाएगी। वक्त के साथ साथ सब चीज़ बदल जाता है। आरी बात से उसी को कहा यहाँ पे, तमन्ना आबरू की हो अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझ कर ज़िंदगी करने की खू कर ले, यानी आदत बना ले। सनोबर बाग में आज़ाद भी है, पाबा गिल भी है, यानी मिट्टी भी है, इन्हें पाबंदियों में हासिल आज़ादी को तू कर ले, है कि नहीं। यानी कि हर हालत में तू क्या कर ले, जहाँ पे कोई चीज़ें मिलने वाली नहीं है वहाँ पे तुम क्या कर लो, अपने आप अपने बाजू के कुदरत से उसे हासिल कर लो। तुनक बख्शी को इस्तिगना से पैगाम खजालत दे, न रह मन्नत कशे सबनम नगो जामो सबो कर ले। नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको, कोई दस्तार में रख ले कोई जेबे गिलो कर ले। ये सब के सब फूल का नाम है, आप यहाँ पे देखेंगे सब यहाँ पे जिक्र कर दिया गया, आप वहाँ से देख के याद कर लेंगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं दिया गया। ठीक है ना। और शायरी के अंदर, शेर व शायरी के अंदर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि शायर लोग जो होते हैं ना, उनकी ज़बान जो होती है बड़ी फसीह होती है, बलीग होती है, यानी उसके अंदर वर्ड वगैरह हम पहले भी बता चुके हैं कि शायर लोग जो होते हैं ना, वो अपने शेरी अंदाज जो बयान करते हैं आवाम के दरमियान, तो उसमें बहुत बड़ा हार्ड वर्ड इस्तेमाल करते हैं, और उनकी तशबीहातें इतनी ज़्यादा होती है कि वर्ड कुछ और होता है और उसका माना, उसका मतलब कुछ और होता है। आ रही बात समझ में, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें जब हर एक ये 1 से 2 बार पढ़ेंगे समझेंगे तो इंशाल्लाह ये चीज़ें समझ में आ जाएगी। क्या कहता, तुनुक बख्शी को इस्तिगना से पैगाम खजाला दे, न रहा मन्नत कशे शबनम नगो जामो सबो कर ले। नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको, कोई दस्तार में रख ले कोई जेबे गुलो कर ले। उसके बाद कहते हैं, चमन में गुलछे गुल से ये कहकर उड़ गई शबनम, मज़ा के जोरे गुलछी हो तो पैदा रंगो बू कर ले। अगर मंजूर हो तुझको खिजा ना आशना रहना, जहाँ रंगो बू से पहले कते आरजू कर ले। इसी में देख मुज़मर है कमाल ज़िंदगी तेरा, जो तुझको ज़ीनत दामन कोई आईना रो कर ले। तो ये इनका लिखा हुआ नज़म है, आपके निसाब के अंदर जो शामिल है, अल्लामा इकबाल का लिखा हुआ। अल्लामा इकबाल साहब बहुत बड़े शायर हैं, तो जाहिर सी बात है इनका शेर भी जो है वो आला पैमाने का ही रहेगा। ठीक। उसके बाद एक नज़म लिखते हैं, जावेद का नाम लिखते हैं, लंदन में उसके हाथ का लिखा हुआ पहला ख़त आने पर, यानी कि जावेद का नाम, इन्होंने एक नज़म लिखा, देखिए क्या उसके जवाब में जिक्र किया। दियार इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। यानी कि ये भी वही चीज़ है, यानी कि यहाँ भी मोटिवेट किया गया इस शेर के अंदर कि इश्क के मकाम में, इश्क की जगह में तू अपना एक मकाम पैदा कर ले, और नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर। यानी कि तू अपनी ताकत से, अपनी बाजू से एक नया ज़माना और एक नए सुबह शाम पैदा करके दिखा दे। आ रही बात समझ में। खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सुकूत लाला गुल से कलाम पैदा कर। लाला गुल मतलब क्या होता है, लाला एक सुर्ख रंग का फूल होता है, गुल तो फूल का माना है ये है। तो कहते हैं, खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, यानी कि ऐसा दिल तुझे देख दे कि तुझे जो तुझे चीज़ें समझ में आए, और तुझे जो बोला जाए वो समझ में आए, अगर इस तरह के, तो सुकूत लाला गुल से कलाम में पैदा कर, यानी सुर्ख गुलाब जो है उससे भी तू गुफ्तगू पैदा कर दे। ठीक है ना। उठाना शीशा गिराने फन के एहसास से, फाले हिंद से मैं ना जामो पैदा कर। मैं शाखे ताक हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मैं लाला फाम पैदा कर। मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। यानी कि यहाँ पर भी उसी चीज़ को, यानी कि ये इंसान की ज़िंदगी के अंदर होने वाली चीज़ों से इन्होंने बहुत उम्दा नज़म लिखा है, जो जावेद साहब का नाम लिखा है। तो वाकई में यहाँ पे कहते हैं कि मेरा तरीका ये है
کہ امیری نہیں ہے، میرا طریقہ میں امیری کا کوئی بو نہیں آتا ہے، اور فقیری ہے یعنی کہ ہم فقیر بنے ہوئے ہیں، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر، یعنی کہ اگر تیرے پاس کوئی چیزیں نہیں ہیں تو خودداری کو اپنے آپ اس کو کیا کر دے، نیلام مت کر، بلکہ کیا کر لے، تو غریبی کی حالت میں یعنی کہ کہہ لیجیے مصیبت کی حالت میں، برے وقت کی حالت میں تو اپنا ایک مقام پیدا کر لے، اور اس حالات کے اندر تو اپنا ایک نام پیدا کر لے تاکہ دنیا تجھے یاد کرے، ٹھیک ہے نا۔ آپ یہاں پہ دیکھ لیں گے سب کا معنی دیا گیا ہے، لالا ایک سرخ رنگ کا پھول ہے، بس اسی کو یہاں پہ کہ بولا نا کہ شاعر لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ لفظ کو کوئی اور استعمال کرتے ہیں اور اسے وہ مراد کچھ اور لیتے ہیں۔ آ رہی بات سمجھ میں؟ تو یہاں پہ دیکھ لیں گے آپ لوگ، اس کو یاد کر لیں گے، اس کو یاد کر لیں گے لفظ اور معنی کو، تو آسانی سے یہ ساری چیزیں، یہ ان کا نظم جو سمجھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ چلیے اب اگلا چیپٹر دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا چیپٹر دیکھ لیتے ہیں، رضا نقوی واہی صاحب کے بارے میں پڑھیں گے، اور پھر ان کا لکھا ہوا جو ہے آپ کے نصاب کے اندر جو نظم ہے مارکہ جہیز وہ کیا ہوتا ہے، اور دین مہر اس کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا۔ چلیے شروع دیکھتے ہیں۔ سید محمد رضا نقوی ضلع سارن کی مشہور بستی کھجوہ یعنی سیوان میں 17 جنوری 1914 عیسوی کو پیدا ہوئے۔ کب ہوئے تھے بابو؟ 17 جنوری 1914 عیسوی کو پیدا ہوتے ہیں۔ ان کے والد کا نام سید ظہور حسین اور والدہ کا نام خیر النساء تھا۔ رضا نقوی کے والد کچھ عرصہ تک پولیس انسپکٹر بھی رہے، یعنی کہ رضا نقوی صاحب کے والد صاحب کی یہاں بائی ڈٹا جس طرح سے ما قبل میں ذکر کیا ہوا ہے، یہاں بھی باقی لوگوں کی زندگی کے بارے میں ذکر کیا گیا، اور یہاں بھی ان کے دیکھیے رضا نقوی صاحب کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں رضا نقوی کی ابتدائی تعلیم گھر پر ہوئی۔ انہوں نے مولوی عین الہدیٰ سمر سے عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کی۔ ہائی اسکول سے لے کر ڈپلومہ ان کامرس تک کی تعلیم پٹنہ میں مکمل ہوئی، ٹھیک ہے نا۔ یعنی کہ ان کی تعلیم وغیرہ کے بارے میں بتاتے ہیں کہ یہ تعلیم کہاں تک حاصل کی ہے اور کہاں جا کر یہ حاصل کی ہے۔ تو شروعاتی تعلیم تو یہ گھر ہی پہ حاصل کیے تھے، اس کے بعد عین الہدیٰ سمر سے عربی اور فارسی کی تعلیم حاصل کی۔ ہائی اسکول سے لے کر ڈپلومہ ان کامرس تک کی تعلیم پٹنہ میں مکمل ہوئی۔ 1937 میں بہار قانون ساز اسمبلی میں اردو رپورٹر کی انہیں ملازمت ملی۔ بہار قانون ساز کونسل کے سیکریٹریٹ میں ترقی کر کے اسسٹنٹ سیکریٹری ہوئے، جہاں سے 1972 عیسوی ملازمت سے سبکدوش ہو گئے۔ یعنی کہ اس طریقے سے ان کے ترقی کا، ان کے شب و روز کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ یہ بہار قانون ساز یعنی کہ بہار کے اندر قانون بنانے کے کونسلن کے نام سے ان کو سیکریٹریٹ میں ترقی کیا کہتے ہیں ملازمت مل گئی، وہاں پہ یہ کام کرنے لگے۔ پھر وہاں سے ترقی کر کے اسسٹنٹ سیکریٹری ہوئے، پھر وہاں سے کیا کہتے ہیں وہیں سے 1972 عیسوی میں کیا ہوئے، اس ملازمت سے سبکدوش ہو گئے، یعنی کہ ان کے شب و روز کے بارے میں ذکر کیا گیا۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں 1938 عیسوی میں ان کی شادی سیدہ شاکرہ خاتون سے ہوئی، جو موضع بگھونی ضلع سارن کی رہنے والی ہے۔ کب ہوئی تھی؟ 1938 عیسوی میں، یعنی پیدا کب ہوئے تھے؟ 1914 میں، اور 1938 عیسوی میں ان کی شادی ہوتی ہے۔ رضا نقوی کی ادبی زندگی 1928 عیسوی سے شروع ہوتی ہے۔ ادبی زندگی یعنی کہ ادبی دنیا کے اندر جب یہ اپنا کارنامہ انجام دینا شروع کیا، وہ کب سے؟ 1928 عیسوی سے شروع ہوتی ہے، یعنی کہ شادی سے پہلے ہی سے شروع ہو گئی۔ 1936 عیسوی سے ان کی تخلیقات کی اشاعت کا آغاز ہوتا ہے۔ یہ وہ دور تھا جب اردو میں ترقی پسند تحریک کی ابتدا ہو چکی تھی۔ ان کی وہ نظمیں جو نگار ساقی، ادب لطیف وغیرہ میں شائع ہوئی، ان پر اس تحریک کا اثر نمایاں ہے۔ یعنی کہ کیا کہتے ہیں 1928 عیسوی سے ان کی ادبی زندگی شروع ہوتی ہے، اور 1936 عیسوی سے ان کی تخلیقات کی اشاعت کا آغاز ہوتا ہے۔ تخلیقات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بھی یہ شعر و شاعری کیے تھے یا جو بھی ادبی دنیا کے اندر جو کتابیں وغیرہ لکھے تھے اس کو چھاپا گیا تھا۔ اس کے بعد کہتے ہیں جب اردو ترقی پسند تحریک کی ابتدا، اس وقت کا یہ وہ دور تھا کہ اردو کے اندر ترقی پسند تحریک کا آغاز ہو چکا تھا، یہ اس کی شروعات ہو چکی تھی۔ ان کی نظمیں جو ہے جو نگار اور ساقی، ادب لطیف وغیرہ میں شائع ہوئی، ان پر اس تحریک کا اثر نمایاں، مطلب یہ ان کی جو بھی نظمیں جو آپ کے جو سامنے دکھ رہا ہے، تو یہ جو شائع ہوا تھا نا، جو چھپ کر لوگوں کے درمیان آیا تھا، تو اس کے اندر یعنی کہ نظم کے اندر
تحریک کا کافی زیادہ اثر پایا گیا، یعنی کہ تحریک کے متعلق یہ باتیں لکھی ہوں گے، اسی کو صاحب کتاب نے لکھا کہ ان پر اس تحریک کا اثر نمایاں ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 1950 عیسوی میں رضا نقوی ظرافت کے میدان میں داخل ہوئے۔ ان کے دوست اور مشہور افسانہ نگار سہیل عظیم آبادی نے ان کا تخلص واہی تجویز کیا۔ کیا کیا؟ تجویز کا مطلب جائز قرار دینا، یعنی بنانا، ٹھیک، اور اسی تخلص سے وہ اردو دنیا میں پہچانے گئے۔ ان کے دوست جو تھے مشہور افسانہ نگار سہیل عظیم آبادی، جیسا کہ آپ نے پڑھے ہیں، ماقبل کے اندر بھی پڑھے ہیں اور کلاس 10 کے اندر بھی آپ پڑھے ہوں گے سہیل عظیم آبادی صاحب کے بارے میں، کافی ان کے بارے میں وہاں پہ ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے بعد طنز و تبسم، نشتر و مرہم، کلام نرم و نازک، متاع واہی، شعرستان واہی اور منظومات واہی ان کے ظریفانہ کلام کے مجموعے ہیں۔ یعنی کہ جتنے بھی نام جو ذکر کیا گیا یہ سب کے سب کیا ہے؟ ظریفانہ کلام کے مجموعے ہیں یہ، اور ان مجموعہ کا یہ سب نام دیا گیا ہے۔ نامہ بنام کے عنوان سے ان کے مزاحیہ خطوط کا مجموعہ بھی شائع ہوا۔ واہی نے کئی کتابوں کی ترتیب و تدوین کا فریضہ بھی انجام دیا، یعنی کہ کئی کتابوں کی یہ مصنف کہلائے اور کئی کتابیں انہوں نے اپنی زندگی میں لکھی۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں رضا نقوی واہی نے شعرستان کے عنوان سے مسلسل نظمیں لکھی جو ادبی اعتبار سے خصوصی اہمیت کی حامل ہے۔ نقاد محقق لیلائے کیا کہتے ہیں؟ کرپشن، اے میری زیر پائی، نیا ہاتھی اور مرنے کے بعد وغیرہ ان کی دیگر مشہور نظمیں ہیں۔ یہاں پر یہ جتنا بھی نام جو ذکر کیا گیا یہ سب کے سب ان کے مشہور نظم کا نام ذکر کیا گیا ہے۔ واہی کی شاعری میں ظرافت کا اعلیٰ معیار اور کیا کہتے ہیں معیار اور زبان کی صفائی ہر جگہ موجود ہے۔ ان کی خدمات کے اعتراف میں انہیں مختلف اعزازات سے نوازا گیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے اعلیٰ پیمانے کے تھے اور اعلیٰ پیمانے پہ انہوں نے اپنے کام کو بھی انجام دیا، اور پھر اسی وجہ سے ان کو بہت سارے اعزازات سے نوازا گیا۔ اعزازات کا مطلب ہوتا ہے یعنی انعامات سے انہیں نوازا گیا۔ اس کے بعد بیان کرتے ہیں 5 جنوری 2002 عیسوی کو رضا نقوی واہی کا وصال ہوا، یعنی کہ وفات ہو گئی، اور وہ افضل پور پٹنہ میں سپرد خاک ہوئے۔ اس طرح سے ان کی کہانی، زندگی کی کہانی مکمل ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد ان کا لکھا ہوا جو نظم ہے آپ کے نصاب کے اندر شامل ہے، اس کو پڑھ لیتے ہیں۔ رضا نقوی کے بارے میں، رضا نقوی صاحب نے جو نظم لکھا، ظریفانہ جو نظم لکھا ہے، تو دیکھیے نہایت ہی مارکہ جہیز و دین مہر، یعنی کہ دین مہر اور جہیز کا کیا ہمارے سماج کے اندر حال ہو چکا ہے اور کیا اس کے اندر ہوتا ہے، وہ تو کسی سے بھولنے کوئی چاہ کر بھی اس چیز کو نہیں بھلا سکتا، یعنی کہ اس طرح سے لوگوں نے اس کو بنا دیا ہے سماج کے اندر۔ حالانکہ دین شریعت، دین اسلام ایسا دین ہے، دین اسلام جس کے ماننے والے لوگ تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم دین اسلام کو مانتے ہیں، اور پھر واقعی میں حقیقی طور پر وہ اس کے اوپر عمل پیرا نہیں ہوتے ہیں۔ آج ہم نے اپنے کئی آنکھوں سے کئی بار ہم کو کہا جاتا، کیا کہتے ہیں اس کو، شادیوں کے اندر جا کر نکاح پڑھانے کا موقع ملا، اور کئی بار شادی لگانے کا بھی ہمیں موقع ملا، تو اس میں جہیز وغیرہ کا تذکرہ اس طرح سے ذکر کیا جاتا ہے جیسے کہ آدمی اپنا پیسہ اس کو دیے رہتا ہے لڑکی والے کو۔ یہ واقعی میں یہ بہت بڑا، یہ اللہ بچائے اس جیسے وبا سے، اور اس جیسے وبال سے ہم سبوں کو بچائے۔ حالانکہ ہمارے استاد پڑھاتے سمے کہا کرتے تھے کہ جہیز کا پیسہ جو بھی بندہ لیتا ہے وہ کتنا ولی بن جائے، وہ کتنا بڑا مولانا بن جائے، عالم بن جائے، مفتی بن جائے، قاری بن جائے، کچھ بھی بن جائے، وہ کتنا بڑا عابد بن جائے، رات رات بھر اللہ کی عبادت کرے، لیکن جہیز کا جو پیسہ بندہ لیتا ہے تو وہ کبھی بھی اللہ رب العزت اسے معاف نہیں کر سکتے۔ وہ پیسہ کبھی بھی معاف، وہ گناہ جو ہوتا ہے، وہ پیسہ لینے کا جو گناہ ہوتا ہے وہ کبھی معاف نہیں ہوتا ہے۔ آپ پڑھے ہیں نا نماز وغیرہ میں، بہت ساری تفسیر وغیرہ میں آپ پڑھے ہوں گے یا کہ آپ سنے بھی ہوں گے کہ آدمی کوئی غلطی کرتا ہے تو اللہ رب العزت کے دربار میں جب جاتا ہے اور پھر نماز وغیرہ پڑھتا ہے تو پھر نماز کی برکت سے وہ غلطی اللہ رب العزت معاف کر دیتے ہیں، سارے گناہ اس کو ختم کر دیتے ہیں۔ لیکن جہیز کا مسئلہ ایسا ہے کہ جب تک اس کا پیسہ اس کو نہیں دے گا، لڑکی والے کو
लड़का वाला नहीं देता है तब तक उसका गुनाह लिखाते रहता है, और ज़िंदगी में कितना भी इबादत कर ले कोई उसकी इबादत मकबूल नहीं है, इसलिए ये सब नहीं लेना चाहिए। बहरहाल चलिए आगे देखते हैं। उसी चीज़ को बाबू यहाँ पर जिक्र किया गया है कि जब लड़का जवान हो जाता है तो फिर लोगों का मतलब जो जहेज लेने वाले लोग होते हैं उनके किस तरह का रवैया और सोच होता है, वो किस उसी चीज़ को जिक्र करेंगे। देखते हैं। जैसे ही नूर चश्मे ने बीए किया, इधर बिजनेस का माल उनको समझने लगे पेदर। पेदर बने बाप और बीए समझ रहे हैं, नूर चश्म यानी बेटा, ठीक है ना। यानी कि जैसे इधर बीए किया है तो उसका बाप जो होता है उसको बिजनेस का माल समझने लगता है कि चलो अब तो हमारा बेटा बेचने वाला हो गया है, अब तो इससे बिजनेस होगा बेहतरीन तरीके से। 5 लाख का बिजनेस तो कम से कम हो ही जाता है। अजीब सा माहौल बन चुका है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेड़ा हुआ था क्या होता है, बेड़ा हुआ था थर्ड डिवीज़न में, घर से पार शादी का भूत बाप के ऊपर हुआ सवार। यानी कि बेटा कितनों नालायक क्यों ना, थर्ड डिवीज़न ही से काहे नहीं पास हुआ है, लेकिन शादी का भूत हुआ बाप के ऊपर सवार हो गया है। सौदा ब्लैक में जो चुकाने का था ख्याल, गाहक के जस्तजू में लगे वो नेको खिसाल। यानी कि अब सौदा को भाई जो बेचना था तो अब ग्राहक तो खोजनी पड़ेगी ना, यानी उस तरह की लड़की वगैरह खोजनी पड़ेगी जो मालदार हो। तो मालदार लोगों के घर में रिश्ता करने से दहेज भी ज़्यादा मिलेगा। तो इस तरह से साहिब किताब ने बयान किया, ग्राहक के जस्तजू में यानी कि वही लड़की वाले के जस्तजू में लगे वो नेको खिसाल। बेटों को चिक समझ लिया स्टेट बैंक का बेटे को चिक समझ लिया स्टेट बैंक का, समधी तलाश करने लगे हाई रैंक का। समझ रहे ना, हाई रैंक का समधी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। निस्बत जहाँ से आई छेड़ा जब भी कोई जिक्र, मोटर मिले जहेज में लाहिक रही ये फिक्र। यानी जहाँ से भी रिश्ता आता था तो उसके ज़हन में यही सोच रहती थी कि कम से कम मोटर गाड़ी मिलनी चाहिए। अपनी देखो, जो आदमी जो बंदा अपनी कमाई के दम पे अपने बाजू के दम पे अगर कोई चीज़ नहीं हासिल कर सकता है तो उसे इस दुनिया में बस एक पुतले की तरह समझिए कि उसकी ज़िंदगी है। जिस तरह से एक मूर्ति होती है जो न किसी को फ़ायदा पहुंचा सकती है, न वो खुद चल सकती है, न फिर सकती है, समझिए कि उसी के मानते भी बेकार है। जिस तरह से वो एक फ़ोटो जिस तरीके से बेकार होता है, इसी तरीके से वो भी बंदा बेकार है जो इस दुनिया में आए और अपने बाजू की कुदरत से कुछ न कर पाए। हालांकि हम लोगों ने पढ़ा है कि इंसान के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारे ऐसी ताकत रखे हैं कि इंसान अगर उसको यूज़ करे और उसके ऊपर चल पड़े तो दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो उससे छूट जाए और जिसे हासिल करना चाहे उसे हासिल ना कर सके, है कि नहीं। बहरहाल जिन लोगों की सोच होती है जिसकी सोच जैसी। आगे बढ़ते हैं। कहते हैं अलकिस्सा, एक बुजुर्ग के घर बात तय हुई, हिरसो हौस की लाज रही, दिल की जय हुई। ठीक है ना। बारात लेके बाप गए एहतमाम से, आओ भगत भी खूब हुई धूमधाम से। इजाब और कबूल का वक्त आया, यानी कि कहते हैं ना मौलवी साहब जब निकाह पढ़ाते हैं तो कहते हैं कि तुमने कबूल किया, तो वहाँ पे उसी को बोला जाता है बाबू इजाब और कबूल। ठीक है ना, यानी कि कबील तो कराते हैं वहाँ मौलवी साहब। ठीक, इजाबो और कबूल का वक्त आया जब मगर नौशा मियाँ अक्सर क्या करें अकड़ गए शरई निकाह पर। यानी कि जब इजाबो कबूल का वक्त आया तो नौशा मियाँ यानी दुल्हा साहब जो थे वो अकड़ गए कि भाई हमारा निकाह जो वो शरई तौर पर होना चाहिए, यानी शरीयत क्या कहती है उस एतबार से हमारा निकाह होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। फरमाया दैन महर करूँगा वही कबूल जिस पर हुआ था अक्ल जिगर गोशे रसूल। क्या बात है, यानी हज़रत फ़ातिमा का दैन मोहर जो रखा गया था तो उसी के ऊपर मैं भी कबूल करूँगा और बाकी कोई मैं कबूल नहीं करूँगा। हुज्जत बड़ी तो साहिब खाना झुके ज़रा, कहने लगे कि आप जो फरमाए वो बजा। क्या कहें, हुज्जत बड़ी तो यानी कि बहसो मुबासा जब हुआ तो साहिब खाना झुके ज़रा, यानी उसके घर वाले लड़का के घर वाले झुक गए और कहने लगे कि आप जो फरमाए वही होगा। ठीक है ना, लाएंगे हम ज़बां पे न हर्फ गुरेज भी, लेकिन कबूल कीजिए शरीय जहेज़ भी। लाएंगे हम ज़बां पे क्यों सिलसिला दराज हो फरमाइशात का, दोनों तरफ लिहाज रहे वाजिबात का, है कि नहीं। यानी कि क्यों हम लोग बहसो मुबासा करें, जो शरीयत कहती है उस एतबार से हम लोग अपना निकाह कर लें। आप मतलब यानी कि निकाह वगैरह को अंजाम दे दे। ठीक है ना। उसके बाद कहते हैं सुनते ही इस कलाम समात नवाज को
मुट्ठी में लेके गए से रेशेदार क्या कहते हैं रेशे दराज को। नौशा मियाँ के वालिद माजिद उछल पड़े, आतिश फेशा पहाड़ की सूरत उबल पड़े। जाहिर सी बात है जिसके दिल में अगर ये ख्वाहिश हो कि हम अपने बेटे की शादी में जहेज़ लेंगे, भर भर के जहेज़ लेंगे, अगर उसका बेटा अगर ये मना करता है तो उसके बाप के चेहरे का रंग तो उड़ ही जाएगा। बर्दाश्त मालोज़र का खसारा ना हो सका, बिजनेस ख़राब हो ये गवारा ना हो सका। यानी कि उसके बाप का चेहरे का रंग उड़ गया और ये सोचा कि अब हमारा बिजनेस जो है ख़राब हो जाएगा, यानी अब कुछ यहाँ से मिलने वाला नहीं है। जाते भी मेज़बा तो कहा इनको क्या कहते हैं छेड़ कर रख डाला सात पुश्त का बखिया उधेड़ कर। जारी हुआ ज़बान से वसीले मुगल्लज़ात, यानी कि गाली वगैरह के बारे में आता है, ठीक है ना। ढलने लगे नए नए ज़र्री मुहावरात, यानी कि नई नई बहसें वहाँ पे छिड़ गई और हुज्जतें होने लगी, बहसों मुबासा होने लगी। अब जाहिर सी बात है लड़का का बाप कहे कि हम पैसा जहेज़ लेंगे और लड़का कहे कि हम उसके ऊपर निकाह नहीं करेंगे, है कि नहीं। तो फिर वहाँ पे बहसों मुबासा तो होता ही है और वहाँ पे हाथाहाथी भी शुरू हो जाता है, बहुत सारी जगहों पे मारपीट वगैरह भी होने लगता है। तो यहाँ भी हुआ था, देखिए ताई के मेज़बा की हमीयत भी जाग उठी, यानी कि जो वहाँ पे जो लोग थे बयान करते हैं ताई के मेज़बा की हमीयत भी जाग उठी, कुछ मन चले जवानों की गैरत भी जाग उठी, है कि नहीं। यानी कि जो मेज़बान लोग थे, यानी कि जो वहाँ पे खातिरदारी करने के लिए उन लोगों के बारे में बताया गया कि उनकी भी हमीयत जाग उठी और जवानों की भी गैरत भी जाग उठी। जूती में दाल दोनों ही जानिब से बट गई, निस्बत चौथी पतंग के मानिंद कट गई। शादी का घर फसाद का मैदान बन गया, हल्का सा अबर उड़ते ही तूफान बन गया। यानी कि थोड़ी थोड़ी सी बात थी, अब वहाँ पे मार पीट और झगड़ा की बातें वहाँ पे होने लगी। बारातियों ने रंग जो देखा कि है खराब, भागे सरों पे क्या कहते हैं पैर को रखे बसदे शताब। लेकिन बड़े मियाँ को न राह मुज़िर मिली, क्या कहते हैं राह मुफर ये भागने वाला रास्ता, उसी को कहते हैं मुफर। राह मुफर मिली, बदकिस्मती गरीब को हर गाम पर मिली। यानी कि इसका किस्मत खराब था। मफर बचाओ, भागने के मफर मैंने भागने की जगह बचाओ। कहते हैं बाराती लोग जब देखते हैं कि हालत ख़राब है, अब ये सब आपस में लड़ रहा है, तो वो लोग क्या किया कि पैर उठा के वहाँ से भागना शुरू किया। लेकिन बड़े मियाँ को भागने का कोई रास्ता नहीं मिला, इनका किस्मत ही खराब था, ठीक है ना। उसके बाद देखिए क्या कहते हैं बेटे के साथ उन पे भी जूते बरस पड़े, बेटे के साथ उन पे भी जूते बरस पड़े, जद से बचे जो एक की क्या कहते हैं जद से बचे जो एक की बेभाव 10 पड़े। कुछ मंचलों ने फेर दिया सर पे उस्तरा, मुझे उड़ी चला रुख अनवर पे उस्तरा। होली का फिर सवांग बनाया गया उन्हें, धोबी के जानवर पे बैठाया गया उन्हें। जब से सुना है हमने ये संगीन वाक़िया, औलाद वालों को यही देते हैं मशवरा। नूरे नज़र को माले तिजारत बनाइए, लेकिन जवा पे नामे शरीयत न लाइए, है कि नहीं। यानी कि क्या कहते हैं ये जो रज़ा नकवी साहब जो है जो नज़म जो लिखे हैं, वो कहते हैं कि इस तरह से जब हालात जब ख़राब हो गया और वहाँ पे उनके मूछें काट दी गई और बाल को मुंडवा दिया गया और फिर उसके बाद उनको क्या कहते हैं धोबी के जानवर की तरह धोबी के जानवर पर बैठा के पूरे गांव में घुमाया गया। तो मुसन्निफ साहब कहते हैं कि जब इस जैसे वाक़या हमने सुना तो हमने लोगों को, औलाद वालों को, यानी जिसके बेटा है उसको हमने ये मशवरा दिया कि भाई नूरे नज़र को माले तिजारत तो आप बना लीजिए, यानी कि अगर आप जहेज़ लेना है तो ले लीजिए, लेकिन आप ज़बान पे शरीयत का नाम मत लेकर आइए कि हम शरीयत के हिसाब से अपनी बेटे की शादी करेंगे, उसमें तो फिर गड़बड़ा जाएगा। एक शरीयत के मुताबिक है और एक गैर शरीयत के मुताबिक है, जिसके वजह से मामला यहाँ पे पूरा ख़राब हो गया, ठीक है ना। तो चलिए ये रहा आपके दरमियान 2 चैप्टर, यानी कि 17 और कौन है 16, है कि नहीं, यानी कि 15 और 16 और 17वां सबक हमने पढ़ा दिया। उम्मीद करते हैं कि ये इस वाले सबक आपको समझ में आया होगा। तो अब इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे अगले वाले सबक में। इसी पर इख्तिताम करते हैं। खुदा हाफिज़।